अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। नाजरीन, अल्लाह के पैगंबर हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी को तलाक क्यों दी थी? अगरचे तलाक को इस्लाम में नापसंदीदा अमल करार दिया गया है, फिर अल्लाह के नबी ने अपने बेटे को तलाक देने का हुक्म क्यों दिया और उसमें क्या मसलहत थी और वो वाकया क्या हुआ था? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलोमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेगी। नाजरीन, हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम अपने बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा माजिदा को मक्का मुकरमा में छोड़कर चले गए। उस वक्त वो एक ऐसी वादी थी जहां सब्जा का नामो निशान भी न था। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जब जवान हुए तो उनका निकाह कबीला बनु जरहम की एक लड़की से हुआ। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम शिकार करने जाते थे और जो कुछ मिलता उसी से गुजर बसर होता। शिकार एक ऐसी हवाई रोजी थी कि अगर शिकार हो जाता तो कुछ मिल जाता और अगर न होता तो कुछ न मिलता। एक मर्तबा हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम शिकार को गए हुए थे कि पीछे उनके घर हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। उन्होंने अपनी बहू से पूछा कि सुनाओ क्या हाल है। वो कहने लगी, बस जिंदगी गुजर रही है, कभी शिकार मिलता है और कभी नहीं मिलता, बहुत तंगी का वक्त गुजर रहा है, बहरहाल गुजारा हो रहा है। नाजरीन, उसने इस तरह नाशुक्री के अल्फाज कहे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुछ देर इंतजार फरमाया और फिर फरमाया, अच्छा मुझे वापस जाना है, जब तुम्हारे शौहर आ जाएं तो उन्हें मेरा सलाम कहना और उनसे कहना कि तुम्हारे घर की चौखट अच्छी नहीं, इसे तब्दील कर लो। ये कहकर वो चले गए। वो औरत हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात न समझ सकी। जब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम घर वापस आए तो उनकी बीवी ने उन्हें हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का पूरा पैगाम सुना दिया। वो फरमाने लगे कि वो तो मेरे वालिद गिरामी थे, मेरी उनसे मुलाकात तो नहीं हो सकी, अलबत्ता वो मुझे एक पैगाम दे गए हैं कि घर की चौखट अच्छी नहीं है, इसे बदल देना, यानी तुम्हारी बीवी नाशुक्री है, इसे बदल देना। नाजरीन, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी उस बीवी को तलाक देकर उसे फारिग कर दिया। कुछ अरसे के बाद एक और कबीले की लड़की के साथ हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की शादी हुई। अब ये औरत बड़ी साबिरा शाकिरा थी। साल 2 साल के बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फिर तशरीफ लाए। अब की बार भी हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम घर पर मौजूद नहीं थे। उन्होंने अपनी बहू से पूछा, सुनाओ क्या हाल है? वो कहने लगी कि अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ जिसने मुझे इतना नेक खामद अता किया। अल्लाह ताला ने मुझे इतने अच्छे अखलाक वाला, अच्छे किरदार वाला, मुत्तकी और परहेजगार और मोहब्बत करने वाला खामद दिया। मैं तो अल्लाह का शुक्र भी अदा नहीं कर सकती। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा, खाना पीना कैसा है? कहने लगी, रिज्क तो अल्लाह के हाथ में है, जो मिलता है हम खा लेते हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, और अगर न मिले तो सब्र कर लेते हैं। जब उसने शुक्र की अच्छी अच्छी बातें की तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दिल खुश हो गया और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अच्छा अब मैं चलता हूँ, तुम अपने खावंद को मेरी तरफ से सलाम कह देना और कहना कि तुम्हारे घर की चौखट बड़ी अच्छी है, लिहाजा तुम इसकी हिफाजत करना। नाजरीन, ये कहकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वापस चले गए। जब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने पैगाम सुना तो वो बड़े खुश हुए और कहने लगे कि मेरे वालिद गिरामी थे और वो मुझे पैगाम दे गए हैं कि तुम एक अच्छी बीवी हो, मुझे तुम्हारी कदर करनी है और तुझे जिंदगी भर अपने साथ रखना है। नाजरीन, ये हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वो बीवी थी जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से हामिला हुई और उनकी नस्ल उसी औरत से आगे चली। नाजरीन, ये वाकया कई किताबों में लिखा है, मगर सवाल ये है कि इसके पीछे क्या हिकमत थी? क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत को तलाक सख्त नापसंद है।
پھر بھی اللہ کے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اپنی چوکھٹ تبدیل کرنے یعنی اپنی بیوی کو طلاق دینے کا حکم کیوں دیا؟ ناظرین، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو اپنے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو گھر کی چوکھٹ کی تبدیلی کا حکم دیا تھا، اس کی وجہ محدثین نے یہ بیان کی ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بیوی کی باتوں سے اس کا ناشکرہ ہونا اور دنیا و عیش و عشرت کی طلبگار ہونا اور خاوند کے ساتھ باوفا نہ ہونا ثابت ہو گیا تھا، اس لیے کہ نیک بیوی اپنے خاوند کی عزت و سفید پوشی کا بھرم رکھتی ہے، ہر کسی کے سامنے اپنی تنگی کا واویلا نہیں کرتی، جو کہ بری بیوی کی خصلت ہے، جو کہ نبی کے گھرانے کے شایان شان نہ تھا۔ اس وجہ سے انہوں نے اپنے صاحبزادے کو طلاق دینے کا حکم فرمایا۔ رہا یہ سوال کہ طلاق اللہ کو سخت ناپسند ہے، اس کے باوجود ایسا حکم کیوں دیا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ناپسند ہونے کے باوجود اللہ نے اسے حرام قرار نہیں دیا، بلکہ کسی مصلحت کے سبب دینے کی اجازت بھی دے رکھی ہے، اور قرآن مجید فرقان حمید میں اس حوالے سے تفصیلی احکامات موجود ہیں۔ ناظرین، روایات میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی دوسری بیوی سے سوال کیا تھا کہ تمہارا کھانا کیا ہے؟ اس نے جواب دیا گوشت۔ پھر سوال کیا کہ تمہارا پینا کیا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ آب زمزم۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان دونوں کے لیے دعا کی کہ اے اللہ، ان لوگوں کے لیے گوشت اور پانی میں برکت دے۔ یہاں تک گفتگو کرنے کے بعد یہ فرمایا کہ اللہ رب العزت تمہارے رزق میں برکت عطا فرمائے۔ ناظرین، اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ اس عظیم خاتون کی عظمت اور صبر و شکر کی اعلیٰ مثال تھی، حالانکہ اس وقت ان کے پاس گھر میں خوراک کا ایک دانہ بھی نہ تھا۔ بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کے لیے ان کے کھانے اور پینے میں برکت کی دعا فرمائی۔ حضور سرور کائنات امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان دونوں میاں بیوی کے صبر و توکل اور دعائے خلیل علیہ السلام کی وجہ سے مکہ میں ہر چیز فراوانی سے پائی جاتی ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔